दिल जिहान न्यूज़ का मेज़बान राना वारिस अली आपसे मुखातब हूँ और आपको आगाह करना चाहता हूँ कि हम कलमे के नाम पर मजबूत कौम है, मगर हमारे हुक्मरान न जाने इन कलमे की ताकत रखने वाली अवाम को क्यों मरने पर मजबूर कर रहे हैं। इतनी जुल्म हो रहा है, इतनी ज्यादतियाँ हो रही हैं कि कोई हमारी सुनने वाला नहीं है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आए रोज़ महंगाई का तूफान, सब्जी गरीबों की पहुंच में जो भी है, आटा वो हमें मिल रहा है जो भैंस बकरियों के लिए होता है। 5 मिनट के बाद 10 मिनट के बाद रोटी खाने के काबिल है। तो कीमतें बहुत ज़्यादा ले रहे हैं। एक आटे का थैला जो 1100 से कम नहीं है, 10 किलो का आटा। गरीब की दिहाड़ी उतनी है, कम है, वो बच्चे पाले, दूध लाए, दूध भी खालिस नहीं है, कोई दुआ खालिस नहीं है, कोई चीज़ खालिस ही नहीं मिल रही। तो किधर लोग जाएं, किस हुकूमत के सामने अपील करें, किस हुक्मरानों को अपनी दाद साथ सुनाएं। वो हुक्मरान होते थे जिनको पीरों फकीरों की दुआएं होती थी, वो अवाम के लिए सब कुछ रूए कार लाते थे। गरीब का आंसू गिरना उनको अपना आंसू समझते थे। आज गरीब कौम की वजीर आला, पंजाब की 7-8 करोड़ अवाम की वजीर आला, उन्होंने अपना त्यारा खरीद रखा है। सुभान अल्लाह। गरीबों के साथ इससे बड़ा कोई मजाक है? ये गरीबों के ऊपर ये शाही खानदान, ये आला खानदान फौज है, वो पहले ऐसी कई हुकूमतों को सब दोष कर चुकी है, अदलिया नोटिस ले चुकी है। अब इन्होंने ऐनी अदालतें बना ली। आर्मी चीफ को क्या क्या उहदों से नवाज दिया गया कि सिर्फ ये कि वो हमारी मरबत में रहे, हमारे सामने बोल ना सके, अदलिया कोई नोटिस ना ले सके। तो ये क्या तमाशा हो रहा है? हम बोले भी ना, मरते भी जाएं, बिजली भी ना मिले, गैस भी ना मिले, पानी भी ना मिले, तो फिर हम बाज भी ना बुलंद करें। क्या क़यामत है हमारे ऊपर? किधर है वो अवाम? किधर है वो लोग साफी जो दलेर? टीवी में बैठकर, मुख्तलिफ चैनलों में बैठकर लोग कहते थे जब हुक्मरान जुल्म करेंगे तो इनकलाब आएगा, अवामी इनकलाब आएगा, वो लिखते थे। आज वो जमीन बोझ होकर बैठे हुए हैं, यानी कि खामोश खौफ के मारे लिखते ही नहीं है। कोई मेरे जैसा बहादुर आगे आना चाहे तो उसको कोई आने नहीं देता, इसलिए कि सच बोलता है। जो खरा आदमी होता है उसके साथ लोग कम होते हैं, मुनाफिकों के साथ बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ये हमारा मुल्क जो है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पर हम मजबूत हैं, कलमे के नाम पर डटे हुए हैं, भूखे भी रहते हैं, लेकिन हुक्मरान किधर हैं वो जिनको हमारी फिक्र है, जो हमारे टैक्सों पर बिल इतने आते हैं, उसमें इतने टैक्स हैं। सिर्फ बोलने पर टैक्स नहीं है, नमाज पढ़ने पर टैक्स नहीं है, बाहर निकलने के घरों से बाहर टैक्स नहीं है, अजान देने पर टैक्स नहीं है, ये छूट है। अब तो मस्जिदों पर भी इन्होंने बिजली का बिल वाजिब कर दिया है। गरीबों के साथ क्या क्या करना है? सफाई टैक्स, कभी कोई टैक्स, कभी कोई टैक्स। खुदा के लिए कर्जे इतने ले लें कि हम सांस भी नहीं ले सकते। आने वाला बच्चा दुनिया में आएगा, मकरूज होके आएगा, किधर जाए? वो माएँ, वो बेटियां किधर हैं आज जो कहती थी जब मुश्किल आएगी तो दुआ करेंगे तो ये हुक्मरान हमारी सुनता है? कोई नहीं सुनता, कोई नहीं सुनता। ये आज वो टोला इनके साथ लग गया है। मैं गुनाहगार सच कह रहा हूँ, आज वो लोग इनके साथ लग गए जिनको अवाम से प्यार नहीं, जिनको किसी से कोई सरोकार नहीं, जो पैसे देकर वजारतें लेते हैं, ओहदे लेते हैं, MPA बनते हैं, जिन्होंने बनाया सबको पता है। आज उनको दुआएं जा रही है लोगों की, उनको आला ओहदे देकर खामोश कर दिया गया है। एक ओहदा छोड़ के दूसरा, दूसरे से तीसरा, कि वो बोल ना सके। नहीं, ये
دنیا کی دعائیں، یہ غریبوں کی بد دعا اللہ ضرور قبول کرتا ہے۔ خدا کے لیے نواز شریف صاحب، خدا کے لیے آپ کے کان تو بند ہے، آپ آنکھوں سے دیکھتے نہیں ان غریبوں کا حال، مگر پھر بھی میں گزارش کر رہا ہوں کہ آپ جبراً ہمارے اوپر مسلط ہو، کر لو جتنا ظلم کرنا ہے، کر لو جتنا ہمیں مارنا ہے، کوئی گل نہیں، ایک دن آپ کی پکڑ بھی اتنی ایسی ہوگی کہ آپ کو بچانے والا کوئی نہیں آئے گا۔ ایک عمران خان کی بغض میں، عمران خان کی خوف کی وجہ سے تمام پاکستانی غریبوں کو کچلا جا رہا ہے، پھر بھی ان کی آواز نہیں بند کر سکے آپ۔ عمران خان اندر ہے تو آپ پر خوف طاری ہے۔ آپ کا کوئی ایسا بندہ نہیں جو ٹی وی میں بیٹھ کر کوئی عوام کی بہتری کی بات کرے، کوئی کسی کی صلاح کی بات کرے، کوئی ملک کی مضبوطی کی بات۔ عمران خان نے یہ کیا، عمران خان نے وہ کیا، انہوں نے تو جو کیا تو آپ نے کیا کیا؟ آپ نے تو اتنا قرضہ لے لیا کہ تاریخ میں آج تک کوئی نہیں لے سکا۔ کیا سہولت دے رہے ہیں؟ نہ آٹا، نہ دانا، نہ کوئی ایک چیز بھی خالص نہیں ہے، سوائے اس ٹولے کے جن کو مریم صاحبہ نے ساتھ بٹھا رکھا ہے، جن کے ساتھ ان کا اتنا ریلیشن ہے کہ وہ سچ بولتی ہیں نہیں، نہ بولتا کوئی۔ اس لیے جو حضوری وہ لوگ کیوں آگے آئیں گے جن کو آپ نے خریدا ہوا ہے؟ وہ لوگ کیوں بات کریں گے جو آپ کے کانے ہوں گے؟ تو میری ٹانگ کٹ گئی، میں جماعت کا رابطہ سیکرٹری رہا ہوں، تو میرا ٹانگ کٹوانے کا مجرم خواجہ عمران ذیر ہے، خواجہ عمران ذیر ہے۔ علی پرویز تو اچھا ہے، وہ تو بات کرتا ہے، وہ تو بہت سنتا ہے، وہ جو ہو سکے کرتا ہے، مگر اللہ خیر کرے، الیکشن آنے دو بلدیاتی، یا کبھی وقت آیا تو میں گلی گلی میں بتاؤں گا شور کر کے کہ یہ وہ ٹولہ ہے جن کو میں رات دن تقریریں کر کے لوگوں کے ووٹ مانگ مانگ کر ان کو یہاں سے جتلوایا، مگر انہوں نے، خواجہ عمران ذیر صاحب نے میری ٹانگ کٹوا دی۔ ان کی وجہ سے میں کہوں گا، جب کوئی پوچھے گا تو میں ریجن بتاؤں گا۔ آج وہ بات ہی نہیں سنتے، علاقے میں بجلی 3 گھنٹے جا رہی ہے، پردے دار بیٹیاں، بہنیں، مائیں گلی میں بیٹھی ہوتی ہے، کیا ہے ان کو عزت ہے؟ باتیں تو بہت کرتے ہیں۔ خدا کے لیے، خدا کے لیے آرمی چیف صاحب، خدا کے لیے، خدا رسول کا واسطہ حافظ عاصم منیر صاحب، چیف جسٹس صاحب، اس قوم کو بچا لو۔ نہ خالص آٹا ہے، نہ خالص کوئی دوائی ہے، نہ دودھ ہے، نہ خالص پڑھائی ہے۔ پرائیویٹ سکول والوں نے لوگوں کے گلے دبا رکھے ہوئے۔ تعلیم ہے، یہ غریب کا بچہ کو پڑھ گیا تو ان کو نوکری نہیں مل رہی، غریب کے بچے کو پولیس پکڑ کے لے جائے، رشوت لے رہی۔ یہ 2-3 ادارے ہیں جو ان کو چلا رہے ہیں، یہ ان کی پکڑ میں ہی آئیں گے انشاءاللہ۔ یہ میری بد دعا بھی جائے گی انشاءاللہ۔ مریم صاحبہ، مریم اورنگزیب نو، عظمیٰ بہاری وغیرہ وغیرہ نو میں اتنے لیٹر لکھ دیے، اتنی آوازیں بھیجی، مگر کسی نے میری داد رسی نہیں کی۔ میں فاقہ کشی کر رہا ہوں، میرے علاقے کے علی پرویز ایم این اے صاحب جو اس وقت منسٹر ہیں، خواجہ عمران ذیر صاحب، میرا پتہ لینے تک نہیں آیا۔ تو یہ اخلاقیات ہے ان کا، یہ صرف یہ جانتے ہیں کہ آئی جی کو کیسے ملنا ہے، فلانے کو کیسے پکڑانا ہے، لویا کہاں سے چوری کرنا تھا، بڑی بات ہے، بڑی باتیں ہیں پرانی، کہاں سے ان کو لوگ چاہیے، جن کو یہ ملتے ہیں وہ وقت آنے پر میں دیکھوں گا کتنے ووٹ نکال سکیں گے یہاں سے، وہ غریبوں کے ووٹ دلوا سکیں گے۔ میں غریب جہاں کھڑا ہوں گا انشاءاللہ لوگ نظر آئیں گے آپ کو، لیکن لویا بھی کھا گئے ریلوے کا، یہ فلٹر پلان لگانے کے پیسے بھی کھا گئے، آج وہ زمینوں کے مالک بھی بن گئے۔ وقت آیا تو وہ بھی بتاؤں گا، میں میڈیا والا ہوں، میڈیا پرسن، میں بتاؤں گا کہاں انہوں نے زمینیں لے رکھی، کہاں انہوں نے ظلم کیے، زیادتیاں کی، وہ میں بتاؤں گا۔ مجھے کوئی خوف نہیں ان کا، نہ کہ مریم کا، نہ کسی مریم کے باپ کا۔ میں تو پہلے ہی مرا ہوں، میں تو چاہتا ہوں کوئی ظلم کریں تو اس کا جواب دوں گا میں۔ وقت آیا تو انشاءاللہ میں اپنی قوم کو آگاہ کروں گا کہ یہ کیسے جیتے۔ جو فوت ہوئے لوگ ہیں
उनके वोट कैसे दिलवाए गए, कैसे दिलवाए जाते हैं। तो ये इलेक्शन कमीशन में हमारा जो है वो भी बेहोश है, वो भी इनकी मरफत में है। तो मैं एंड पे फिर अपनी पाक आर्मी के चीफ को रिक्वेस्ट करूंगा, गुजारिश करूंगा कि इन सब हुक्मरान समेत जो आला लटेरे हैं, साबका हों या मौजूदा, इनकी जायदादें जब्त करके मुल्क का कर्जा तारा जाए और इनको जेलों में बंद किया जाए, इनकी जमातों पर पाबंदी लगाई जाए। तो एक कौमी हुकूमत बनाई जाए जो कि 1 साल के लिए इंदा इलेक्शन होने तक कौमी हुकूमत बनाई जाए। उसमें सोसाइटी के लोग हों, साफ़ी हों, उसमें जर्नैल रिटायर हों, उसमें वगैरह वगैरह लोग हों जो कि मुल्क और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम कर सकें। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। राना वारिस अली, आशफ कॉलोनी, UC 132, शालामार टाउन, लाहौर।